सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, पाकिस्तान के हालात इतने ख़राब हो चुके हैं कि लोग मुख्तलिफ़ तरीक़ों से पाकिस्तान छोड़ना भी चाहते हैं। और आपको पता है, बड़ी तादाद में ऐसे लोग हैं जो ज़ियारत के वीज़े लगवा के भी पाकिस्तान से ईरान, इराक़, शाम और मुख्तलिफ़ ममालिक में जाते हैं। अभी एक ऐसी खबर सामने आई, इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ है। उनसे पूछे, खान साहब ये जो लोग ज़ियारत के लिए जाते हैं, इनमें ऐसी बड़ी तादाद है जो वापस ही नहीं आई, जिनका पता ही नहीं, तो किधर चले गए ये लोग? देखिए मुबारक साहब, बात यह है कि ये ज़ियारत के वीज़े जो है ये सिर्फ इस्तेमाल किए जाते हैं मुल्क से बाहर निकलने के लिए। ज़ाहिर है आपको लोग टूरिस्ट वीज़ा तो कोई देता नहीं पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानियों को, तो एक जरिया है लोगों का कि भाई चलो मजहबी फराइज अदा करने के लिए, क्योंकि इराक, शाम और ईरान ये सारे इराक बहुत ज़्यादा दुनिया जाती है और ये सब ज़्यादातर शिया लोग, कम्युनिटी के लोग हैं जिनको लोग शिया होने का पासपोर्ट बनवा लेते हैं, नाम ऐसा रख लेते हैं और फिर मुल्क छोड़ने की कोशिश करते हैं जी। उसके बाद तो मकसद उनका निकलना होता है कि जहाँ मुल्क के अंदर तो कोई ना मुलाकात मिलती है, भूख जो है दिन ब दिन बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है, लोगों के हालात खराब हो रहे हैं, फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है। आप देख रहे हैं रोज अखबार के अंदर फैमिलीज के अंदर आपस में एक दूसरे को कत्ल करने की वारदात जो है उसमें तेजी से इजाफा हो रहा है। बाप बेटी को मारी है, आज भी खबर है कि बेटी ने बाप को कत्ल कर दिया हुआ है। कल भी फैमिलीज की खबरें थी कि 3-4 लोगों फैमिलीज के आपस में मार दिया लोगों ने। तो ये सब फ्रस्ट्रेशन है, उसकी वजह भूख है, परेशानी है, हालात से लोग तंग है, बस चलता नहीं। तो फिर जो है दूसरा रास्ता ये कि भाई मुल्क छोड़ के अपनी किस्मत कहीं बाहर आजमाए। उसके लिए हर तरफ रुकावटें हैं, वीजा नहीं मिलते पाकिस्तानियों को, तो ये एक मजहबी वीजा समझ लें कि भाई ज़ियारत का वीजा वो ग्रुप बना के निकल जाते हैं और फिर वहां से वो लोग वापस नहीं आते। अब ये हमारे जो मिनिस्टर साहब है मजहबी उमूर के, उनका अपना बयान है कि भाई 40,000 लोग जो है वो पाकिस्तान से निकले वीजा चीजों पे और वापस नहीं आए। और ईरान, इराक, शाम की हुकूमतों को बाकायदा बताया कि उनकी तरफ से ये सवाल उठाया गया है कि भाई वो बंदे आपके जो है वो यहाँ ज़ियारतों पे आते हैं, उसके बाद मुल्क नहीं छोड़ते। जब मुल्क से बाहर निकलते हैं आपको स्टैंप लगती है, आपको किसी कंप्यूटर में आता है कि हाँ जी हम मुल्क से चले गए। तो ज़ाहिर ये लोग इधर उधर किस्मतें हमारे जाए इलीगल वहां से निकल के आगे यूरोप के रास्ते पकड़ने की कोशिश करते हैं या तुर्की पहुंचने की कोशिश करते हैं, वहां से फिर ये है कि भाई आगे रास्ते किस्तियों वगैरह पे निकलते हैं। तो ये सब एक से कहना चाहिए कि एक जरिया लोगों ने तलाश कर लिया है मुल्क से बाहर निकलने का। तो अब गवर्नमेंट नया सिस्टम ला रही है ज़ियारत, जिस तरह हज और उम्रे का सिस्टम था या है अभी, उम्रे का तो अब नहीं रहा, टूरिस्ट वीजा भी पूरा कर सकते हैं, हज के लिए ज़्यादा एक बाकायदा सिस्टम है। इसी तरह वो कहते हैं ज़ियारतों का भी नया सिस्टम हम ला रहे हैं और उसके तहत ही बाकायदा रजिस्टर्ड होंगे जो उनके नुमाइंदगान हैं या जो ट्रैवल एजेंसियां हैं या जो ये ग्रुप्स लेकर जाते हैं उनको बाकायदा रजिस्टर किया जाएगा और वो फिर जिम्मेदार होंगे तो ग्रुप के साथ रहें, ग्रुप को लेकर जाएं, ग्रुप को लेकर वापस आए। तो ये नया सिस्टम वो लाना चाहते हैं। जो सवाल आपका था उसके लिहाज से तो बस ये कि ये वीजा इस्तेमाल किया जा रहा है उस फ्रस्ट्रेशन के नतीजे में जो पाकिस्तान के अंदर दिन ब दिन बढ़ रही है। जी हाँ साहब, इस तरह आप समझते हैं रोके जा सकता है इनको? आपने कई दफ़ा सुना हमारे खिलाड़ी भी गायब हो जाते हैं, कोई कनाडा गया, कभी PIA का हमला है, उनमें से लोग गायब हो जाते हैं। तो ये आप देखते हैं कि इस तरह ग्रुपों के जरिए लोगों को कंट्रोल किया जाएगा? देखिए ये हुकूमतों की कोशिश होती है, जब प्रेशर पड़ता है बैरूनी मुल्कों का। अब भी ये एक दिन में तो लोग 40,000 गायब नहीं हो गए ना, ये तो लंबे अरसे से सिस्टम चल रहा था, लोग नहीं वापस आ रहे थे। अब हुकूमतों ने जो प्रेशर डाला तो फिर हुकूमत पाकिस्तान को भी होश आई कि हाँ भी इनको जवाब तो देना है हुकूमतों को। तो इसलिए ये ऐसी कोशिशें होती हैं, फिर लोग नया मुतबादल रास्ता तलाश कर लेते हैं, तो नए रास्तों से वो फिर मुल्क से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। तो बाहर ये एक हुकूमत को जब प्रेशर आ जाए तो उसको बाहर कोई कदम उठाना पड़ता है। तो वो जो अपनी इस्तात उनकी होती है वो समझते हैं, वो उस मामले में नया कदम उठा लेते हैं, उससे वक्ती तौर पर रुक जाता है। इस दौरान फिर लोग नए रास्ते तलाश कर लेते हैं और नए रास्तों से मुल्क से बाहर जाना शुरू कर देते हैं।
ہاں صاحب یہ کوئی مطلب مستقل حل نہیں ہے جو ابھی آپ نے جس طرح کہا کہ پاکستان میں نفسا نفسی کا عالم ہے، باپ بیٹی کو قتل کر رہا ہے، بیٹی باپ پہ حملے کر رہی ہے، بہن بھائی آپس میں لڑائی جھگڑے، تو اس میں کئی چیزیں یہ ہے کہ بغیر پوچھے کئی لڑکیاں سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہیں، پھر غیرت کے نام پہ قتل ہو جاتی ہے، لیکن جو پیچھے کہانی سمجھ آتی وہ یہی ہے، غربت افلاس ختم نہیں ہوتی، کوئی متبادل راستے نہیں ملے لوگوں کو، اور اس طرف تو گورنمنٹ نے کبھی توجہ نہیں دی۔ آپ نے جو خبر دی کہ 40,000 لوگ غائب ہو گئے، اس طرف تو ان کے کان کھڑے ہوئے صرف اس لیے کہ دوسرے ملک نے کہا۔ دیکھیں پاک صاحب، بات یہ ہے کہ بھئی آبادی اس تیزی سے بڑھ رہی ہے پاکستان کی، کوئی اس کو روکنے والا نہیں ہے، کوئی ایسی اسکیم نہیں ہے، نہ کوئی حکومتیں ایسی کوشش کرتی ہیں کہ لوگوں کو سمجھائیں۔ جیسے چین نے آخر اس مسئلے پہ قابو پا لیا نا، پابندی لگا دی، صرف 2 سے زیادہ بچے نہیں ہوں گے، پھر شروع میں 1 سے زیادہ بچہ نہیں تھا۔ اس لیے پاکستان کو وسائل وہی ہے، زمین وہی ہے جہاں سے آپ نے دنیا کے لیے اناج پیدا کرنا ہے۔ ہم ہر وقت ان جھگڑوں سے پورے نکلتے، کبھی اجلاس کم ہو جاتا ہے، کبھی زیادہ ہو جاتا ہے، پھر افغانستان کو آپ کو پورے ملک کو ساتھ کھلانا پڑتا ہے، اب پھر چینی کا بحران ہر 2-3 سال کے بعد چینی کا بحران پیدا کر دیا جاتا ہے۔ لوگوں نے پیسے کمانے ہوتے ہیں، کوئی سمجھو میں یہ نہیں کہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کی ملے، تو اس لحاظ سے یہ ایک فرسٹریشن بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور لوگ حکومت کو ایسی پالیسیاں لے کر نہیں آ رہی یا اس کو سیریس نہیں لے رہی، اور نہ ہی عوام اس کو اس شعور کے ساتھ زندہ ہے کہ بھئی ہم نے اپنی جو ایکٹیویٹیز ہے یا اپنا جو جتنا ہماری آمدنی ہے اس کے مطابق ہی ہم نے اپنے خاندان کو محدود رکھنا ہے۔ یہ بھی اب عوام میں شعور پیدا نہیں ہو رہا، اس لیے دن بدن ایک مسائل بڑھ رہے ہیں، اور وہ مسائل اینڈ پھر یہی ہوتا ہے کہ نفسا نفسی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، فرسٹریشن کے اندر ایک دوسرے کو مار دار شروع ہو جاتی ہے فیملیز کے اندر۔ ہاں صاحب، بڑی تعداد میں پاکستان میں جس طرح لوگوں کو مذہبی پرابلم بھی ہے، وہ بھی ملک چھوڑ کے مختلف ممالک میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ ان کے لیے بھی مسائل یہ ہیں کہ کئی ایسے ملک ہیں جہاں پہ اوور سٹے ہو جاتے ہیں، وہ وہاں پہ سمجھیں کہ نہ آگے کے نہ پیچھے کے، تو اس طرف بھی کبھی گورنمنٹ نے توجہ نہیں دلائی کہ یہ جو مذہبی قوانین ہے جس کی وجہ سے دوسرے لوگ مشکلات کا شکار ہیں، ان پر بھی کوئی غور کیا جائے، نہ کسی حکومت کی پالیسی یہ ہے کہ بھئی جب وہ خود نہیں لوگوں کو فوڈ پرووائڈ کر سکتے، لوگوں کو نوکریاں نہیں دے سکتے، وہ چاہتے ہیں کہ بشک باہر نکل جائیں، حکومت باہر جانے سے نہیں روکتی، اسی لیے کہ بھئی چلے باہر جائیں گے، اپنی قسمت آزمائیں گے، کچھ تر جائیں گے، کچھ ڈوب جائیں گے، کچھ گھروں کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، اس لیے حکومت اس میں رکاوٹ نہیں بنتی۔ اب یہ وہ لوگوں کی قسمت پہ اپنی وہ ہے، جو لوگ پروپیگنڈے کے نتیجے میں باہر نکلتے ہیں بغیر پلاننگ کے، ان میں سے زیادہ تر جو ہے وہ بیچارے مصیبتوں کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ساتھ کے ملکوں میں اس وقت کافی دنیا پاکستان کی بیٹھی ہوئی ہے، ملائیشیا، سری لنکا، اور یہ جو پورا خطہ جو ہے اس میں کے اندر ہر ملک کے اندر انڈونیشیا اور ملائیشیا، یہاں پر لوگ موجود ہیں جو پاکستانی جو اپنے سیٹلمنٹ کے لیے وہاں کوششیں کر رہے ہیں ایک عرصے سے۔ اب ان ممالک کے اندر کوئی ایسی انڈسٹری تو ہے نہیں کہ وہاں لوگوں کو کام مل جائے، وہ اس کو بیس بنا کے ہیومن رائٹس سے پھر یونائٹڈ نیشن میں لسٹوں میں نام لکھوا کے کہیں اور نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں ایک لمبا عرصہ لگتا ہے، 10 سال بھی لوگوں کو لگ جاتے ہیں، کیونکہ جب کوئی دوسرا ملک، ہر ملک کو ایک کوٹا ملتا ہے یونائٹڈ نیشن سے کہ ہاں اتنے ملک ہم اتنے بندے ہر سال لیں گے آپ سے، اس لسٹوں میں جب آپ کا نام آئے تب آپ کو اس ملک میں جانے کی اجازت ملتی ہے، لیکن اس دوران انسان نے زندہ تو رہنا کہ نہیں، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بیچارے راستے میں رہ جاتے ہیں، فوت ہو جاتے ہیں فیملیز کے افراد۔ ایسی کہانیاں روز پڑھنے کو سننے کو واٹس ایپ کے اوپر سوشل میڈیا میں آپ کو ملیں گی، جس کے اندر لوگوں کی ایک مصیبتوں کی زندگی جس میں گزار رہے ہیں، اس میں حکومت کوئی رکاوٹ ڈال نہیں سکتی یا حکومت ان کو روک نہیں سکتی۔ ہاں جن لوگ متاثرین ہو کے واپس جاتے ہیں وہ جو یقین اپنے واقعات بتاتے ہیں، لیکن لوگ بلیو نہیں کرتے، مبارک صاحب دنیا اس قدر سب اسی کی حالت میں زندگی بسا رہی ہے کہ ان کا بس نہیں چلتا، تو وہ کہتے ہیں دیکھو جو ہے ہم اس کو فیس کریں گے، ہو سکتا ہے کہ ہم سیٹل ہو جائے، یہاں تو کوئی امکان نہیں اپنے ملک کے اندر ہونے کو نظر نہیں آتا، ہر طرف اندھیرا ہی ہے، تو پھر اس قسمت آزمانے کے لیے دنیا نکل جاتی ہے، اور پھر بیچارے کچھ ٹر جاتے ہیں، کچھ نقصان میں رہتے ہیں۔ بہت شکریہ خان صاحب۔
नाज़रीन, पाकिस्तान में हालात इतने ख़राब हो चुके हैं कि लोग, जिस तरह अभी खान साहब ने फरमाया, कि प्लानिंग के बगैर ही निकल जाते, वो सोचते भी नहीं कि आगे जाएंगे क्या हालात बनेंगे। मैं पिछले दिनों देख रहा था, जो मैंने मजहबी बात की, जो पाकिस्तान में क्रिश्चियन बरादरी है उनके लिए मुश्किलात हैं। मेरी रिपोर्ट जो मुझे मिली कि कई ऐसे लोग हैं जो मुल्क छोड़ के मुख्तलिफ ममालिक में बेचारे गए और वहाँ से पीछे भी नहीं आ सकते, क्योंकि ओवर स्टे हो जाए, फ़र्ज़ करें नेपाल है तो आप वापस नहीं आ सकते। इसी तरह अहमदी हैं और वो भी इसी तरह पाकिस्तान के कवानीन देख लें, वहाँ पे उनको मुलाजमत अच्छी नहीं मिलती, कारोबार अच्छे नहीं है। मुझे इतला मिलती रहती है, किसी ने बाहर लिख के लगाया हुआ है कि बाईकाट किया हुआ है, किसी ने कोई ख़त्म नबूवत का बोर्ड लगाया हुआ है, तो लोगों के लिए मुश्किलात पैदा की हैं। और फिर ज़ाहिर है जहाँ पे आप अपने बच्चों के लिए कोई अच्छा मुस्तक़बिल नहीं देखते तो मुल्क छोड़ना पड़ता है। तो बड़ी तादाद में ऐसे अहमदी भी मुख्तलिफ ममालिक में हैं जिनको अभी तक आगे का कोई ना कोई इंतज़ार है, लेकिन ग्रीन सिग्नल नहीं मिल रहा और बड़ी मुश्किलात में है, ये भी मैं आपको बताऊँ। इसलिए जब तक पाकिस्तान की गवर्नमेंट वहाँ रोज़गार बेहतर नहीं करेगी, वहाँ कवानीन नहीं बदलेगी, ये झूठे केस, मजहबी केस ये सब ख़त्म करेगी, कवानीन ख़त्म करेगी, उस वक़्त तक पाकिस्तानी अपने आप में, अपने मुल्क में भी अपने आप को महफूज नहीं समझते। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखते रहें।